अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाने में से एक स्पेशल जो चीज़ है उसके बारे में बताते हैं, जिसको हम जौ कहते हैं। जौ जौ को अंग्रेज़ी में बार्ले कहते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो जौ को बहुत पसंद फरमाते थे, क्योंकि जौ की रोटी, जौ के सत्तू और जौ का दलिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तनावुल फरमाते थे। जौ का दलिया मरीज़ के दिल से गम को दूर कर देता है, मतलब सुकून पहुंचाता है और उसकी कमज़ोरी उतार देता है। यानी मरीज़ की कमज़ोरी जो है वो जौ के दलिए से उतर जाती है। इसलिए कि जौ जो होता है ना, इसमें अल्लाह ने ऐसी खासियत रखी है कि ये कब्ज़ नहीं होने देता, तो बंदा जो है वो आसानी महसूस करता है। जैसे कि तुम में से यूँ समझो कोई अपने चेहरे को पानी से धोकर उसकी गिलाज़त जैसे उतार देता है। यह हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जिस तरह कोई अपने चेहरे को पानी से धोकर गिलाज़त उतार देता है, इसी तरह जौ का दलिया जो है मरीज़ के दिल से गम को दूर कर देता है, उसकी कमज़ोरी को ऐसे उतार देता है जैसे तुम्हारे चेहरे से पानी जो है वो गिलाज़त को उतार देता है। जौ का दलिया कमज़ोरी को रफ़ा करता है और क़ुव्वत मुदाफ़ियत बढ़ाता है। जौ एक हल्की फुल्की ग़िज़ा है, दिल दिमाग को फ़रहत बख्शती है, दिमाग को सुकून भी पहुंचाता है। जौ जिगर की गर्मी को दूर करता है। मसाने की गर्मी और पेशाब की जलन जौ जो होते हैं उसको ठंडा करके बंदे के लिए सुकून का बायस बनाते हैं। ये जोशांदा अगर आप जौ का बनाएं तो वो गुर्दों को बड़ा फ़ायदा देता है। जौ का जोशांदा मैदे को दुरुस्त भी करता है। मैदे की अक्सर बीमारियां जो हैं वो जौ का जोशांदा बना कर पिए तो उससे दूर हो जाती हैं। मैदे की जलन भी दूर हो जाती है। गर्म मिजाज वाले लोग जो होते हैं उनके लिए ये बहुत मुफीद है। बंदे में बाज़ बंदों में चिड़चिड़ापन आ जाता है। वो चिड़चिड़ापन जिसमें होता है ना, उसको चाहिए कि वो जौ का ज़्यादा इस्तेमाल करे। जौ का जोशांदा बना के पिए, जौ का दलिया खाए, जौ की रोटी खाए, अल्हम्दुलिल्लाह वो चिड़चिड़ापन जो है ना उसमें दूर हो जाएगा। तो ये ज़्यादातर चिड़चिड़ापन कब्ज़ की वजह से होता है, तो ये जौ जो है उसको ठीक कर देता है अल्हम्दुलिल्लाह। मैदे के अल्सर के लिए सुबह नाश्ते में जौ का दलिया इस्तेमाल करें। चंद माह में ये मर्ज़ अल्सर का दूर हो जाएगा। यानी मैदे में अगर अल्सर है तो सुबह नाश्ते में जौ का दलिया इस्तेमाल करते रहें। चंद महीने इस्तेमाल करना होगा तो इंशाअल्लाह वो अल्सर जाता रहेगा। जिन अफराद को पेशाब के रास्ते पीप या खून आता हो, वो जौ के जोशांदे को ठंडा करके उसमें शहद मिलाकर पिएं, तो इंशाअल्लाह उससे उनको फ़ायदा हो जाएगा। जौ का दलिया दायमी कब्ज़ के मरीज़ों के लिए भी बेहतर है। गुर्दे की पथरी वाला जो बंदा होता है वो जौ के ठंडे जोशांदे में शहद मिलाकर पिए तो इंशाअल्लाह पथरी जल्दी खारिज हो जाएगी। आंतों का अल्सर किसी को होता है, आंतों का अल्सर अगर हो तो सुबह निहार मुँह जौ का दलिया खाएं, तो जौ का दलिया आंतों के अल्सर को ख़त्म कर देता है। पेशाब की नाली में मौजूद अगर सोजिश है तो जौ के पानी में शहद मिलाकर पीने से वो सोजिश दूर हो जाती है। यानी जौ जो होते हैं पानी में भिगो के रख दें रात को, सुबह सवेरे जौ का पानी जो होता है वो आप ले लें और उसमें शहद मिलाकर पी लें, तो इंशाअल्लाह पेशाब की नाली में अगर सोजिश होगी तो वो दूर हो जाएगी। जिस्म में खून की कमी को जौ दूर करते हैं। जो खून में फसाद जौ खून में फासिद मादों को खारिज करते रहते हैं। जौ के मुसलसल इस्तेमाल से चेहरे की रंगत भी निखर जाती है। अगर किसी बंदे को यरकान है तो जौ की ग़िज़ा उसके लिए बहुत मुफीद है। उसकी जिस्म से गर्मी को दूर भगाएगा ये।
تو گرمی دور بھاگے گی، جرکان ختم ہوگا، ٹھنڈک آئے گی، اس کے چہرے پہ نکھار آئے گا، جرکان دور ہو جائے گا۔ جو کا گرم جوشاندہ جو ہے وہ پینے سے گلے کی سوزش ختم ہو جاتی ہے۔ تو جو کا جوشاندہ بنائیں، گرم جوشاندہ، گلے کی سوزش ختم ہو جائے گی۔ جو کا شربت جو ہے وہ صفراوی حالت میں تسکین دیتا ہے۔ صفرا ہوتا ہے نا جن کو پیلا چہرہ ہو جاتا ہے، تو اس میں جو ہے جو کا شربت جو ہے وہ بڑی تسکین دیتا ہے۔ زبان کی خشکی بھی یہ جو کا شربت دور کر دیتا ہے۔ خارش کی حالت میں جو کا آٹا جو ہے سرکے میں خوب اچھی طرح ملا کر اس کا مرہم بنائیں۔ تو جہاں جہاں خارش ہے اس جگہ پر اس کو لیپ کی صورت میں لگائیں۔ یعنی خارش اگر ہے تو خارش کی صورت میں کیا کریں گے، جو کا آٹا لے لیں، جو کے آٹے میں سرکہ ملائیں خوب، جس طرح آپ آٹا گوندتے ہیں جیسے اس میں پانی ملاتے ہیں، تو اس طرح اس کے اندر سرکہ ملا کے اس کا لیپ بنا لیں، مرہم جیسے ہوتا ہے مرہم بنا لیں۔ تو وہ مرہم جو ہے جہاں جہاں پر خارش ہے اس جگہ پر لگائیں تو انشاءاللہ خارش ختم ہو جائے گی، بندہ ٹھیک ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر کسی بندے کو جسم پر ورم ہو جاتا ہے، جسم کے حصہ کوئی سوج جاتا ہے، سویل ہو جاتا ہے، تو اس وقت کیا کرے گا بندہ، تو اس جگہ پر بھی یہی مرہم لگائیں گے تو وہ ورم انشاءاللہ دور ہو جائے گا۔ جو کے پانی کو ابالیں اور پھر اس پانی سے کلیاں کریں تو مسوڑوں کا درد جاتا رہے گا۔ دیکھیں نا کتنی خوبصورت بات ہے۔ جو کا پانی جو ہے اس کو ابالیں، پھر اس پانی سے کلی کریں تو مسوڑوں کا درد جاتا رہے گا۔ جو پٹھوں کی کمزوری کو بھی دور کرتا ہے۔ جن لوگوں کی پٹھے کمزور ہوتے ہیں یا پٹھوں میں درد پڑ جاتا ہے، مسل جس کو کہتے ہیں نا، مسل پین ہے بھائی، تو مسل پین والے کے لیے جو استعمال کریں، باقی سب چھوڑ دیں۔ تو جو کی روٹی کھائیں، جو کا دلیا کھائیں، جو کو زیادہ استعمال کریں، ستو کھائیں، جو کا دلیا کھائیں، جو کی روٹی وہ کھائیں اکثر، اور اسی کا جو شانہ بنائیں، مزہ آئے۔ پھر دیکھیں کہ انشاءاللہ تعالی پٹھوں کی کمزوری، مسل پین مسلسل جاتا رہے گا۔ بھوک کسی کو نہ لگتی ہو تو وہ جو کا دلیا کھائیں۔ تو جو کا دلیا جو ہے وہ بھوک بڑھاتا ہے، بد ہضمی نہیں ہونے دیتا۔ جسم کی کمزوری جو کا جوشاندہ پینے سے ختم ہو جاتی ہے۔ طبیعت میں بے چینی کی کیفیت بھی ختم ہو جاتی ہے۔ معدہ کی سوزش بھی جو کے استعمال سے دور ہو جاتی ہے۔ دماغی کام جو کرنے والے لوگ ہیں وہ جو کا دلیا نہار منہ کھائیں تو بہت ہی خوبصورت ہے، وہ ان کو بہت سکون ہوگا اور طاقت ملے گی دماغ کو۔ دماغی کام کرنے والوں کے لیے نہار منہ جو کا دلیا بہت ہی مفید ہے۔ جو ہے وہ بے خوابی کی کیفیت دور کرتا ہے اور نیند کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ جس کو نیند نہیں آتی نا، وہ جو کا حلوہ کھائے، انشاءاللہ بہتری ہوگی۔ جو نسیان جو ہے، یعنی جو بھولنے کی عادت ہے، اس کو ٹھیک کرتا ہے اور یاداشت بڑھاتا ہے۔ جو کے ستو جو ہوتے ہیں وہ معدے کی جلن کو دور کرتے ہیں۔ جو خون میں تیزابیت جو ہوتی ہے اس کو ختم کر دیتا ہے۔ جو جلدی امراض میں بھی بہت فائدہ دیتا ہے۔ جو خون کو صاف کرتے ہیں اور فاسد مادے باہر نکالتے ہیں۔ جن افراد کا پیٹ اکثر خراب رہتا ہے اور بار بار ان کو ٹوائلٹ کا چکر لگانا پڑتا ہے تو جو کا دلیا کھائیں، انشاءاللہ پیٹ بہترین ٹھیک ہو جائے گا۔ جو پھوڑے پھنسیوں کو بھی دور کرتا ہے، اس لیے جو کا حلوہ، جو کا دلیا، جو کی روٹی یہ سب کھائیں تو پھوڑے پھنسیاں سب دور انشاءاللہ۔ گرمی دانے نکل آتے ہیں بعض لوگوں کو، اس صورت میں جو کا ستو جو ہوتا ہے شربت کے ساتھ اس کو پیے، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ سردی میں جو کا دلیا کھائیں تو وہ بہت مفید ہے، اس سے بندے کی قبض بھی نہیں ہوگی اور بندہ حشاش بشاش رہے گا۔ جن افراد کو شدید سردی کی وجہ سے تکلیف ہوتی ہے، جلد پھٹ جاتی ہے، یعنی جسم میں نا پھٹ جاتے ہیں، جو کہیں کہیں پہ جسم جیسے پاؤں پھٹ جاتے ہیں یا جسم میں جلد پھٹ جاتی ہے، جن لوگوں کو یہ تکلیف ہوتی ہے کہ سردی میں شدید سردی ہو تو جلد جو ہے وہ پھٹ جاتی ہے یا کھردری ہو جاتی ہے، تو وہ کیا کریں گے، جو کا دلیا کھائیں گے۔ تو جو کا دلیا کھائیں گے تو اس کی خشکی بھی دور ہو جائے گی اور
जो जल्द फट जाती है वो नहीं फटेगी, और खुरदरी भी नहीं होगी, और जल्द स्किन जो है वो भी सही सुथरी हो जाएगी। देखें ना, जौ कितना अच्छा है, ये कितने फ़ायदे हैं इसके। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे तो नहीं इस्तेमाल करते थे ना, इसके बड़े फ़ायदे हैं ना। वो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हम देखेंगे, एक तो हम जौ को इस्तेमाल करेंगे, एक तो हम जौ का दलिया खाएं, जौ की रोटी खाएं, जौ के सत्तू खाएं, जौ के हलवा खाएं, जौ का वो जोशांदा बना के पिए, जौ को गर्म करके पिए, पानी में डाल के पिए। माशाअल्लाह, जौ का इस्तेमाल जो है वैसे फ़ायदेमंद होगा। और अगर हम ये नियत करके इस्तेमाल करें कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस्तेमाल करते थे, तो हम उनकी सुन्नत को अपना के इस्तेमाल कर रहे हैं, माशाअल्लाह, तो ये कितना मज़ा आएगा कि एक तो सवाब मिलेगा सुन्नत का, और दूसरा सेहत व तंदुरुस्ती भी मुफ्त में मिल जाएगी। कितनी खूबसूरत बात है, दोनों काम एक साथ होंगे। अल्लाह ताला हमें सेहत व सलामती अता फरमाए, आमीन।